सदर जनाब शहबाज शरीफ साहब के नाम जो ये खत लिखा पार्टी के कायद जनाब नवाज शरीफ साहब ने, इस खत के अंदर जनाब नवाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून के लिए मुकम्मल रोड मैप की तफसील लिखी है और उनकी ख्वाहिश है कि पार्टी अपनी मीटिंग के बाद फौरी तौर पे इस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान साहब को एतमाद मिले। मुझे पूरा यकीन है कि ये मामला ठीक हो जाएगा। मुलाकातें हो रही हैं, फजलुर रहमान से भी बातचीत जारी है और दूसरे लोगों से भी जारी है, क्योंकि मुझे शहबाज शरीफ भी विकेट के दोनों तरफ नजर आते हैं। मैंने तो उसको खुद कहा कि भाई एक तरफ खेल ले, या हाथ आसमान पे लगा ले या पाँव जमीन पे लगा ले। और पीपल्स पार्टी शहजादा जो है उसने अपनी तहरीक शुरू कर दी है। मौलवियों से डरा हुआ है, वो नहीं जाएगा उस तरफ। उसको पता है ये धरना दे देंगे मौलवी वहाँ पे इस्लामाबाद में, और वहाँ धरने की कोई गुंजाइश नहीं है। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे आज़ादी मार्च की, जो 27 अक्टूबर को शुरू होना है और कहा जा रहा है कि 31 अक्टूबर तक वो इस्लामाबाद तक पहुंचेगा। और इसके अंदर शिरकत करने वाली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जमीयतुल उलमा इस्लाम ने तो ये फैसला कर लिया है कि वो इस आज़ादी मार्च उनके साथ कोई आए या ना आए वो इसको कैरी थ्रू करेंगे, और इस हवाले से ये जमात जो है ये भरपूर तैयारी भी कर रही है। मगर दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज काफ़ी अरसा कश्मकश में हमें नज़र आई कि क्या उसने इस मार्च में हिस्सा लेना है कि नहीं। अब कहा जा रहा है कि उनका जो कायद है नवाज शरीफ साहब, उन्होंने एक ख़त भेजा सीनियर लीडरशिप को और शहबाज शरीफ साहब को, और जिसमें उन्होंने आज़ादी मार्च के हवाले से जो शिरकत करनी थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, उसके लिए वाज़े गाइडलाइंस लिख के दी कि किस तरह और क्या करना है जमात को। मगर इसके बावजूद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो कह रही है कि ख़त उनको मिल गया है, तफसील उसके अंदर सारी मौजूद है, मगर वो फिर भी कह रहे हैं कि जो एक वाज़े पॉलिसी है या हिकमत अमली है उनकी, वो बाद में अनाउंस करेंगे। 16 अक्टूबर को अगली मीटिंग भी एक्सपेक्टेड है, मुतवक्के है शहबाज शरीफ साहब और मौलाना फजलुर रहमान में। कुछ पिछले दिनों के अंदर बहुत सी इतलात भी आई कि जमात के अंदर इस मार्च को लेके काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट मौजूद है और काफ़ी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी है। इतलात इस तरह की भी आई कि शहबाज शरीफ साहब ख़ुद जो हैं वो कतरा रहे हैं या उनको कुछ रिजर्वेशंस हैं आज़ादी मार्च के हवाले से, और इस हवाले से काफ़ी ख़बरें भी चली। पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने उनको डिनाई भी किया, मगर फिर भी जो गुफ्तगू हो रही थी या डिबेट हो रही थी कि पार्टी में डिवीज़न है, वो उन इतलात को या उन डिवीज़न्स को ख़त्म नहीं कर पाई। कभी कैप्टन सफ्तर की तरफ से आती है बात और एक स्टेटमेंट आता है कि वो कहते हैं कि मार्च के अंदर जमात हिस्सा ले रही है, तो कभी सुलेमान शहबाज की तरफ से कोई स्टेटमेंट आता है। शहबाज शरीफ साहब की तरफ से अभी कोई साफ स्टेटमेंट वाज़े नहीं आया, वो खामोश हैं और जमात ने भी कोई तफसीली बयान अभी तक नहीं दिया। दूसरी तरफ जो हुकूमत है वो भी अब आज़ादी मार्च को लेके लगता है कि सरगर्म हो चुकी है। पंजाब के अंदर वज़ीर आला उस्मान बुज़दार, गवर्नर चौधरी सरवर और जो चौधरी बिरादरान हैं वो मुलाकातों में मसरूफ़ हैं, और कहा जा रहा है कि वो डिस्कशंस कर रहे हैं कि सूबे के अंदर इस मार्च को कैसे रोका जाए। दूसरी तरफ शेख रशीद साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि गुफ्तगू चल रही है बिहाइंड द सीन्स मौलाना फजलुर रहमान के साथ, और उनके ख्याल में मार्च होने से पहले ही कोई फैसला हो जाएगा। मगर बात वहीं आके फिर ख़त्म होती है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इस वक्त क्या सोच रही है और कब तक वो जो वाज़े पॉलिसी है उसकी अनाउंसमेंट कर देंगे। हुकूमत क्या सचमुच परेशान होने की ज़रूरत है, और अगर है तो कितने परेशान हैं वो, और इतनी देर क्यों लगी उनको ये सोचने में कि ये मार्च होने वाला है और इस हवाले से कोई ना कोई हिकमत अमली तय करनी चाहिए। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं एहसन इकबाल साहब, जो सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और साबिक वफाकी वज़ीर, और मज़हर अब्बास साहब जो सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। हम इन दोनों मेहमानों से गुफ्तगू करेंगे बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें एहसन इकबाल साहब से और मज़हर अब्बास साहब से आज़ादी मार्च के हवाले से। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे एहसन इकबाल साहब से। एहसन साहब, क्या वजह है कि ख़त भी मिल गया है, आप लोग कह भी रहे हैं कि इन प्रिंसिपल आप मार्च के अंदर हिस्सा लेंगे, मगर अभी भी कुछ लग रहा है कि जैसे क्लैरिटी नहीं है और कुछ तफसीलात जो हैं वो भी आप लोगों ने तय करनी है? जी आरफा साहबा, देखिए PMLN की तरफ से मुकम्मल क्लैरिटी है। हमें हमारे कायद नवाज शरीफ साहब ने जो हदायत दी हैं,
ہم ان کی روشنی میں آزادی مارچ کے اندر حصہ لیں گے، اور جو ان کی تجاویز ہیں ہم نے وہ JUIF کے ساتھ شیئر کر لی ہیں۔ اور جب میری ملاقات ہوئی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ، تو میں نے ان کو جناب نواز شریف کا وہ خط جو شہباز شریف صاحب کو لکھا گیا ہے وہ پڑھوا بھی دیا تھا، اور انہوں نے ہم سے کہا تھا کہ وہ ان تجاویز کو اپنی پالیسی کمیٹی کے اندر رکھیں گے جو آزادی مارچ کے حوالے سے منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ اور جیسے آپ نے ذکر بھی کیا کہ 16 تاریخ کو انہوں نے ہمارے پاس ان کے اوپر اپنا رد عمل لے کر آنا تھا، لیکن آج ہی اکرم درانی صاحب کا فون آیا، انہوں نے بتایا کہ وہ 18 تاریخ کو آئیں گے۔ تو 18 تاریخ کو JUIF کا ڈیلیگیشن آئے گا، مولانا صاحب خود تشریف لائیں گے، شہباز شریف صاحب سے ملاقات کریں گے۔ اس موقع پہ دونوں جماعتیں آزادی مارچ میں حصہ لینے کے حوالے سے جو ہمارا پلان آف ایکشن ہے اس کو لوگوں کے سامنے بالکل کلیئرلی بیان کر دیں گے، لہٰذا کسی قسم کا ابہام ختم ہو جائے گا۔ ہماری جو کوشش ہے وہ یہ ہے، جو نواز شریف صاحب نے تجاویز دی ہیں کہ حکومت کے خلاف جو بھی احتجاجی تحریک ہو، ایک تو وہ ہماری جمہوری روایات کے پس منظر میں یا ان کے مد نظر ہو، تاکہ ہم اس بات کے لیے تاریخ میں ہمیشہ جواب دہ ہوں اپنے عمل کے لیے، اور دوسری بات یہ کہ اپوزیشن کی تمام جماعتوں کی بھرپور شرکت کو یقینی بنایا جائے، چونکہ کوئی بھی احتجاج اس وقت ہی مؤثر ہو سکتا ہے جب اس میں تمام اپوزیشن جماعتیں بھرپور طریقے سے شریک ہوں۔ تو اس حوالے سے ہم نے JUIF سے اپنی جو تجاویز ہیں وہ شیئر کی ہیں، اور اب ہم منتظر ہیں 18 تاریخ کو جو بھی وہ جواب دیں گے اس کی روشنی میں پھر ہم اپنا آزادی مارچ میں شرکت کا اعلان کریں گے۔ احسن صاحب، ویری کوئکلی اے شارٹ کوسچن بیفور آئی موو ٹو مظہر صاحب، تو کیا اس جو آپ نے بات کی ہے کہ سب جماعتوں کو حصہ لینا چاہیے، کیا آپ اب پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ وہ دوبارہ اپنے فیصلے کو دیکھیں، کیونکہ وہ تو نہیں اس مارچ کا حصہ بن رہے؟ جہاں تک JUIF نے ہمیں بتایا ہے کہ ان کا پیپلز پارٹی کی قیادت سے رابطہ ہے، اور ایک حد تک پیپلز پارٹی ان کی مارچ کی حمایت کر رہی ہے، ان کو سندھ کے اندر وہ سینڈ آف کریں گے، پنجاب میں بھی ان کے لوگ انہیں ریسیو کریں گے۔ تو ہم اسی لیے کوشش یہ کر رہے ہیں کہ تمام جماعتیں جن میں ANP ہے، پیپلز پارٹی ہے، PK میپ ہے اور MMA کی دیگر جماعتیں ہیں، سب ایک ایسے طریقہ کار پہ متفق ہو جائیں جس میں کہ ایک بھرپور عوامی طاقت کو موبلائز کیا جا سکے، احتجاج کو زیادہ سے زیادہ مؤثر کیا جا سکے۔ اصل بات یہ ہے کہ اس وقت ایک بہت بڑا ڈائلما ہے ہمارے سامنے۔ دیکھیے، ہم سب نے کوشش کی اور ہم نے مولانا فضل الرحمان کی اس تجویز سے اختلاف کیا جو کہہ رہے تھے کہ آپ اسمبلی کے شروع ہونے سے پہلے ہی اس دھاندلی کی پارلیمنٹ کا حصہ نہ بنے، باہر آ جائیں۔ ہمارا یہ خیال تھا کہ ہم اس سسٹم کے اندر مسائل کا حل تلاش کر سکتے ہیں۔ انہوں نے جو ریگنگ کے اوپر کمیٹی تھی اسے غیر مؤثر کر دیا۔ انہوں نے ہر موقع پر حکومت نے اپوزیشن کو نظر انداز کیا، حتیٰ یہ کہ جب ہندوستان نے پاکستان کی ایئر سپیس کو 1971 کے بعد پہلی دفعہ وائلیٹ کیا، تب بھی وزیر اعظم نے اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا اپنی توہین سمجھی۔ کشمیر کے اوپر بھارت نے وہ قدم اٹھا لیا جو 72 سال میں کسی بھارتی حکومت کو ہمت نہیں ہوئی تھی، لیکن اس پر بھی وزیر اعظم صاحب نے اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا گوارا نہیں کیا۔ اب صورت یہ ہے کہ ایک ایسی حکومت کے جو اپوزیشن کو اس سسٹم کا وجود ہی نہیں سمجھتی اور اس سے انکاری ہے، تو اب ہم اس سسٹم کے اندر کیا کر سکتے ہیں؟ اور دوسری بات جو سسٹم کے اندر کچھ نہیں ہو سکتا۔ اکانومی جس تیزی کے ساتھ میلٹ ڈاؤن کر رہی ہے، اگر اس کو فوری طور پہ تبدیل نہ کیا گیا صورتحال کو، تو 1 سال بعد شاید خدا نہ خواستہ ہم اس مقام پہ پہنچ جائیں کہ کوئی حکومت سنبھالنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ جی مظہر صاحب، اب آپ نے احسن صاحب کی بھی بات سنی، وہ تو جب ان سے بات کرو تو لگتا ہے کہ جماعت کے اندر بہت کلیئر ویژن ہے، اور انہوں نے فیصلہ بھی کر لیا ہے، مگر پھر کنفیوژن کیوں نظر آتی ہے جب ہم میڈیا کو دیکھتے ہیں، ہم جو انالیسز ہیں اخباروں میں وہ پڑھتے ہیں، ادھر سے لگتا ہے کہ جو جماعت ہے اس نے ابھی تک فیصلہ نہیں کیا۔ وائی از دیئر دس ڈفرنس بٹوین واٹ دا پارٹی لیڈرشپ از سیئنگ اینڈ دی امپریشن دیٹ از بینگ سینٹ آؤٹ؟ شکریہ عارفہ۔ دیکھیے، جو احسن صاحب بات کر رہے ہیں اس میں پرابلم کہاں ہے؟
پرابلم یہاں آ رہی ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی نواز شریف کا میسج آ گیا ہے اور ہم نے وہ کمیونیکیٹ کر دیا ہے اور 18 تاریخ کو اب ان کی ملاقات ہوگی، مولانا فضل الرحمان شہباز شریف سے ملیں گے۔ 18 سے پہلے ابھی تک یہ پبلک اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی ہے کہ مسلم لیگ نون ان فل فورس جو ہے وہ جاری ہے، اس مارچ میں نہیں آ رہی ہے۔ دوسری بات یہ کہ دیکھیے انیشلی یہ جوائنٹ اپوزیشن کا احتجاج تھا، اب کیا ہو رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے مارچ میں شرکت کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی، دونوں میں فرق دیکھ لیں کہ پہلے یہ تھا کہ آل پارٹیز کانفرنس نے یہ فیصلہ کرنا تھا، لیکن اب یہ فیصلہ ہو رہا ہے کہ پیپلز پارٹی مولانا کے مارچ میں جائے گی نہیں جائے گی، مسلم لیگ نون مولانا کے مارچ میں نہیں جائے گی کہ نہیں جائے گی۔ تو یہ اب جوائنٹ اپوزیشن کا مارچ نہیں ہوگا، جو بھی ہوگا یہ مارچ تو JUI کا ہی ہوگا۔ ہاں اس کو سپورٹ کر سکتی ہے مسلم لیگ نون، جس کا اشارہ احسان اقبال صاحب دے رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی ابھی تک فیصلہ نہیں کر پائی ہے کہ کس طرح کا اگر پارٹیسپیٹ کریں گے بھی تو کس انداز میں کریں گے، اور خود نون لیگ بھی۔ دیکھیے اگر فرض کریں 18 کو یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم شرکت کر رہے ہیں تو مسلم لیگ نون کی اپنی کیا تیاری ہے اس سلسلے میں، اور دوسری بات یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے۔ مظہر صاحب if I can just take this to احسن صاحب پہلے آپ بھی، خواجہ آصف صاحب بھی اور بھی لیڈرز یہ کہتے رہے کہ جی ہمیں تو وقت چاہیے تیاری کا، یہ جو ڈیٹ ہے یہ بالکل مناسب نہیں ہے، وی نیڈ مور ٹائم، ہم نے پارٹی کو متحرک کرنا ہے۔ اب اگر آپ لوگ 27 کے لیے تیار ہو گئے تو دیٹ مینس کہ آپ کی تو پریپریشن پوری نہیں ہوئی۔ جی عارفہ، جیسے کہ آپ نے درست کہا کہ ہمارا مسلسل یہی موقف تھا کہ اس کی تاریخ کو نومبر کے اینڈ میں رکھا جائے تاکہ ہمیں وقت مل جائے گا کہ ہم اپنی پارٹی کو بھرپور طریقے سے موبلائز کر سکیں گے۔ اسی طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی مولانا صاحب سے غالباً دسمبر کا کہا تھا کہ مجھے بھی 2 مہینے درکار ہیں کہ میں اپنی پارٹی کو پوری طرح موبلائز کر سکوں، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو اپنی پارٹی کی موبلائزیشن تھی، ان کے بقول جو ان کے پچھلے 7-8 مہینے میں وہ 12-15 ملین مارچز ملک کے اندر کر چکے ہیں، ان کا مومنٹم اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ اسے مؤخر کریں، اور وہ اکتوبر کا اعلان کر چکے ہیں، اور اگر اکتوبر سے مؤخر ہوا تو ان کے ورکرز کے لیے اور رینک اینڈ فائل کے لیے وہ بہت بڑی مایوسی ہوگی۔ تو لہٰذا اس مارچ کا، جیسے مظہر صاحب نے کہا، JUIF نے اپنی شورا کے تحت اور اپنے پلیٹ فارم سے اعلان کیا ہے، اور انہوں نے دیگر اپوزیشن جماعتوں سے اب مدد مانگی ہے کہ جو جماعت اس میں جس حد تک شامل ہو سکتی ہے وہ اس میں شامل ہو اور ان کی مدد کرے۔ تو اب تمام جماعتیں انڈیویجولی اس میں شامل ہوں گی ان کی مدد کرنے کے لیے۔ ہم نے یقیناً جب موبلائزیشن کے لیے وقت مانگا تھا، اگر یہ تاریخ آگے ہوتی تو ہم بہت زیادہ تیاری کے ساتھ اور موبلائزیشن کے ساتھ شریک ہو سکتے تھے، لیکن اب چونکہ جو انہوں نے تاریخ دے دی ہے اس کے حوالے سے جس حد تک بھی جو موبلائزیشن ہو سکے گی اس کے ساتھ ہم اس میں شریک ہوں گے۔ لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ہم جو بھی شرکت کریں گے ہم ان ہدایات کی روشنی میں کریں گے جو ہمیں نواز شریف صاحب نے دی ہیں، جو ہم نے مولانا صاحب کے ساتھ شیئر بھی کی ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ انہی کی بنیادوں پر ہم کوئی کامن پوائنٹ نکال لیں گے۔ مظہر صاحب، یہ مطلب کہ جیسے آپ پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ یہ اب مولانا فضل الرحمان کا یا جمعیت علماء اسلام کا مارچ ہے اور باقی جماعتیں اس میں حصہ لے رہی ہیں، ڈو یو تھنک کہ اب ان کا جو ایک ایجنڈا ہے یا جو ایمز ہے اس مارچ کے، یہ بھی اب اس میں بھی ہمیں اتنی لیک آف کلیئرٹی نظر آئے گی جتنی ہمیں نظر آئی ہے ان دا رن اپ ٹو دا مارچ، کے ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، کون سی جماعت آ رہی ہے ساتھ، کون سی نہیں آ رہی؟ دیکھیں پرابلم کہاں ہے، پرابلم یہ ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ مولانا کا کچھ ہڈن پلان بھی ہے، جو اگر آپ دیکھیں جو خبریں ہیں کہ انہوں نے اپنا پورے پلان کی اسٹریٹجی انکلوڈنگ پارٹ 2 اور پارٹ 3 وہ ابھی تک کمبائنڈ اپوزیشن سے شیئر نہیں کی ہیں، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ۔ مظہر صاحب شاید انہوں نے اپنی جماعت سے بھی شیئر نہیں کی ہے، مجھے تو یہ لگ رہا ہے۔ یہی میٹر آف کنسرن ہے کہ ایکچولی آپ جب ایک مارچ میں جا رہے ہیں، آپ اپوزیشن کو اعتماد میں لے رہے ہیں، اپوزیشن کو انوائٹ کر رہے ہیں، لیکن آپ ان سے تمام چیزیں شیئر نہیں کر رہے ہیں، یہ تو ایک آسپیکٹ ہے۔
गवर्नमेंट को उन्होंने नर्वस कर दिया, इसमें कोई दो राय नहीं है कि गवर्नमेंट नर्वस नज़र आ रही है। उनकी जो मोबिलाइजेशन है वो मैसिव मोबिलाइजेशन है, और अगर वो 40-50 हज़ार अफराद का मार्च लेके चल पड़ते हैं तो 40-50 हज़ार बहुत बड़ी तादाद होते हैं। हमारी जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है उसमें 40-50 हज़ार अफराद को ही मिलियन मार्च कहा जाता है। जितनी दूसरी इम्पॉर्टेंट बात क्या है, देखिए नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ का जो एक परसेप्शन डेवलप हुआ है वो क्यों डेवलप हुआ है। एक जीटी रोड थिंकिंग है, एक मोटरवे रोड थिंकिंग है। शहबाज शरीफ हमेशा से चौधरी निसार के करीब रहे हैं, और एक मरतबा मैंने खुद कराची में शहबाज शरीफ साहब से पूछा था ये कि आप क्या समझते हैं कि ये उस वक्त चौधरी निसार और परवेज़ रशीद के दरमियान बहुत ज़्यादा बल्कि पब्लिकली चीज़ें खुलकर सामने आ गई थी। तो मैंने कहा कि आप दोनों में से किसके साथ हैं, बज़ाहिर तो मुझे आप चौधरी निसार के साथ लगते हैं। तो शहबाज शरीफ ने कहा कि देखें दोनों पुराने पार्टी के वर्कर हैं, पुराने कमिटमेंट है उनका पार्टी के साथ, दोनों की वो करते हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि उसको सॉर्ट आउट करें, अल्टीमेटली वो नहीं हुई। लेकिन शहबाज शरीफ की थिंकिंग जो है वो हमेशा से चौधरी निसार वाली थिंकिंग रही है, और परवेज़ रशीद की थिंकिंग हमेशा से नवाज़ शरीफ वाली थिंकिंग रही है। अब लगता ये है, और ये लगा 2016 के बाद हमें जब जीटी रोड का फैसला हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता चौधरी निसार पीछे हटते चले गए, परवेज़ रशीद डोमिनेट कर गए, और इस वक्त जो सूरत हाल है इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें नवाज शरीफ ही वो हमेशा से पार्टी के कायद रहे हैं। जी मजहर साहब, यहाँ हमें एक ब्रेक लेना है। नाज़रीन, यहाँ एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम एहसन इकबाल साहब से और मजहर अब्बास साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू करें एहसन इकबाल साहब से और मजहर अब्बास साहब से। एहसन साहब, एक सवाल का तो आप जवाब दे हमें। आपको मुझे पता है आप कहेंगे कि हिकमत अमली आप लोग पब्लिक बाद में करेंगे, धरना है या मार्च है, और आपकी जमात धरने के लिए भी तैयार है या सिर्फ मार्च के लिए तैयार है? देखिए आरफा साहबा, सबसे पहले तो मैं ये क्लैरिफाई करूंगा कि मैंने JUIF की ब्रीफिंग दुरानी साहब ने हमारे साथ की, रहबर कमेटी की, और उन्होंने खुद इस बात को क्लैरिफाई किया कि धरने का लफ्ज़ मीडिया ने डाल दिया है, हमारा सिर्फ आज़ादी मार्च है। तो अगर धरना खुद JUIF नहीं कह रही कि हम धरना कर रहे हैं, वो सिर्फ मार्च कह रहे हैं, तो फिर ये मेरा ख्याल है हमारे लिए भी एक इजाफी चीज़ है कि हम धरने की बात करें। हम उनकी आज़ादी मार्च में जो शिरकत है तो उस हद तक एहसन साहब, ये फिर जब इस्लामाबाद पहुंचेंगे तो फिर हम ये कह सकते हैं कि ये सिर्फ एक दिन का मार्च होगा, रैली होगी, उसके बाद सब घर चले जाएंगे? जी, इसके ऊपर उन्होंने कहा है कि जब हम इस्लामाबाद पहुंचेंगे तो फिर अपने अगले लाहे अमल का ऐलान करेंगे। अभी तक उन्होंने सिर्फ आज़ादी मार्च का ऐलान किया, और जो मजहर साहब ने बात की है, जो कुछ थोड़ी बहुत मेरे पास मालूमात है, मैं ज़रूर शेयर करना चाहूँगा कि ये दिस इज़ गोइंग टू बी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। चूँकि अगर आप उनके मिलियन मार्चेस देखें और जो उनकी तैयारी है, जो उन्होंने हमारे साथ शेयर की है, मेरा ख्याल है कि किसी भी सूरत उनकी जो ये आज़ादी मार्च है इसको लाइटली नहीं लेना चाहिए। एक बहुत बड़ी तादाद शायद पाकिस्तान में अनप्रेसिडेंटेड उन्होंने मोबिलाइज कर रखी है, जो उनके साथ इस मार्च के अंदर शरीक होगी, और चारों सूबों से शरीक होगी। मजहर साहब, तो अनप्रेसिडेंटेड मिलियन मार्च, जैसे आपने कहा 40-50 हज़ार आदमी, हिस्टोरिकल गैदरिंग, हुकूमत को क्या घर भेज सकती है एक दिन के अंदर? आपकी मुझे सवाल नहीं समझ में आया, आवाज कट रही है। जी मजहर साहब, मैंने कहा कि अगर हिस्टोरिकल गैदरिंग भी हो जाए, जिसको आपने कहा कि 50,000 आदमी भी हो, तो वो मिलियन मार्च ही बनता है, तो क्या एक दिन के जलसे के बाद ऐसा जलसा हुकूमत को घर भेजा जा सकता है? देखिए, सवाल नहीं पैदा होता अनटिल अनलेस जिस तरह मैंने कहा कि कोई हिडन प्लान हो। इसलिए कि आप ये कह रहे हैं कि इस हुकूमत को हम घर भेजने जा रहे हैं, उस घर भेजने के लिए आप निकले हैं, अगर वहाँ जाके आप डिस्पर्स हो जाते हैं और उसके बाद कहते हैं कि हाँ अब हम जनवरी या फरवरी में आएंगे, तो इसका मतलब ये है कि आपका वो जितनी भी हाइप थी वो सब की सब डिफ्यूज़ हो जाएगी, और इसका 100% फ़ायदा जो है वो PTI को जाएगा, उनकी गवर्नमेंट को जाएगा, क्योंकि क्लैरिटी नहीं है।
میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون بینگ دا بگیسٹ اپوزیشن پارٹی، مسلم لیگ نون کو اپنے اندر کا کنفیوژن دور کرنے کی ضرورت ہے۔ شہباز شریف صاحب فیصلہ کریں کہ شہباز شریف صاحب نے کون سی پالیٹکس کرنی ہے، شہباز شریف صاحب فیصلہ کریں کہ اگر وہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے تو انہوں نے کس طرح کی اپوزیشن کرنی ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ، اللہ ان کو صحت دے، لیکن اگر آپ کی صحت جو ہے وہ اتنی خراب ہو گئی ہے اور ایسی پرابلمز ہیں تو پھر بہتر ہے کہ کسی اور کو لیڈر آف دی اپوزیشن بنایا جائے۔ احسن صاحب، مظہر صاحب نے بہت اہم بات اٹھا دی ہے، وہی جو 2-3 دن سے بہت اسپیکولیشن جس پہ ہوتی رہی، کیا سچ مچ شہباز شریف صاحب کو بہت سیریس ریزرویشنز تھیں جو نواز شریف صاحب کی طرف سے یہ فیصلہ آیا ہے کہ آپ نے مارچ میں حصہ لینا ہے؟ دیکھیں، ہمیشہ ہم نے اس بات کو واضح کیا ہے کہ پارٹی کے اندر ڈیبیٹ ہوتی ہے جو ایک اچھا ڈیموکریٹک کلچر ہے، مختلف رائے آتی ہیں، لیکن ہمارے پارٹی میں ایک لحاظ سے مکمل یکسوئی ہے کہ جب ہمارے قائد نواز شریف صاحب کو سفارشات جاتی ہیں اس ڈیبیٹ کی، اور جب وہ ایک فیصلہ کرتے ہیں اس فیصلے کا پوری جماعت پہرا دیتی ہے، نیچے پر سر یہ تو بہت سوری معاف کریے گا میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، بٹ یہ تو ڈیموکریسی نہ ہوئی نا، ڈیبیٹ تو ڈیموکریٹک ہے مگر اس کے بعد فیصلہ بھی پھر ڈیموکریٹک طریقے سے ہونا چاہیے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ اس کے بعد نواز شریف صاحب نے جو کہہ دیا آپ سب نے آنکھیں بند کر دی؟ آپ نے میری بات نہیں سنی، میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ پارٹی کے اندر ڈیبیٹ ہوتی ہے، اور جو کسی بھی آرگنائزیشن کے اندر، کیبنٹ میں بھی یہی ہوتا ہے کہ ڈیبیٹ ہوتی ہے، اور پھر جب فیصلہ پرائم منسٹر لیتے ہیں اور جب وہ فورم ایک فیصلہ کرتا ہے تو پورا فورم، چاہے اس نے اختلاف کسی نے بندے نے کیا ہو یا نہ رہا، وہ پھر اس کلیکٹیو فیصلے کو اون کرتے ہیں۔ تو جو پارٹی کے مین لیڈر ہیں ان تک اس ڈیبیٹ کو پہنچایا جاتا ہے، پروز اینڈ کونز دیے جاتے ہیں، جب پارٹی اور وہ ادارے مل کے پارٹی کے ڈیسیجن لیتے ہیں تو پھر اس پہ سب پارٹی متحد ہوتی ہے۔ مظہر صاحب بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں۔ جی مظہر صاحب، دیکھیں، ایک ان کی پارٹی چیئرمین ہے راجہ ظفر اللہ، ایک ان کی پارٹی صدر ہیں شہباز شریف، اور ایک ان کے ہیں قائد نواز شریف۔ ہر ڈیموکریٹک پارٹی میں، اور ڈیموکریٹک نہیں بھی ہو تو جو فائنل ووٹ ہوتا ہے وہ اس صورت میں پریزیڈنٹ کا ہوتا ہے کہ اگر پارٹی کے اندر اختلافات آ جائیں، ڈویژن آ جائے، جو تقریباً وہ ہو جائے کہ آپ 4 لوگ اس طرف ہیں 4 لوگ اس طرف ہیں، اس وقت پارٹی، یہ نہیں ہوتا کہ آپ ڈیبیٹ کریں، سفارشات دیں اور فائنل فیصلہ ان کا ہو، چاہے وہ ان ساری سفارشات سے ہٹ کرو۔ یعنی یہ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ وہ کون سی سفارشات ہیں جو نواز شریف صاحب کا فیصلہ کچھ اور۔ نہیں، مظہر ایسی بات نہیں ہے کہ ان کا فیصلہ ساری پارٹی کی سفارشات کو یکسر رد کر کے ہوتا ہے۔ ان کا فیصلہ جب وہ کوئی ڈیسائیڈ کرتے ہیں تو وہ پارٹی کی ان سفارشات کی روشنی میں کرتے ہیں، اور ہر آرگنائزیشن کے اندر یہی ہوتا ہے کہ کسی فورم کی بحث کو سمیٹنے کے لیے، کسی جگہ ڈیسیجن میکنگ کے لیے، سپریم کورٹ میں چیف جسٹس ہیں، پارلیمنٹ اسمبلی کے اندر اسپیکر اور چیئرمین سینٹ ہوتے ہیں، حکومت کے اندر پرائم منسٹر ہوتا ہے، ایک ہیڈ آف آرگنائزیشن ہوتا ہے، اور ہمارے ہاں بھی جو سب قیادت نواز شریف صاحب کی جب تسلیم کرتے ہیں۔ صحیح، احسن صاحب یہاں انڈورس کرتا ہے قائد سفارشات کو انڈورس کرتا ہے یا ان کو سفارشات کو رد کرتا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جہاں چیئرمین بھی ہو، پریزیڈنٹ بھی ہو۔ قائد اوپر سے کوئی اپنے فیصلے لاگو نہیں کرتا، وہ پارٹی کے فورمز کی جو رائے ہے، جو سفارشات ہیں، انہی کی روشنی میں ان کو فائنلائز کرتا ہے، فارمولیٹ کرتا ہے جو بھی فیصلہ، جو گائیڈ لائن ہوتی ہے۔ احسن صاحب ویری کوئکلی، مظہر صاحب وی رننگ آؤٹ آف ٹائم ہیئر۔ سفارشات کیا تھیں مسلم لیگ نون کی، سفارشات کیا تھیں؟ جی یہ جب تک کہ ہم اس کو آفیشیلی اناؤنس نہ کریں، پارٹی کی انٹرنل جو پروسیڈنگز ہیں، میرا خیال ہے انہیں ڈائیولج کرنا کسی بھی لحاظ سے کسی کے لیے بھی موضوع نہیں ہے، اور جب 18 تاریخ کو مولانا صاحب آئیں گے تو شہباز شریف صاحب اس کے اوپر خود قوم کو اور پارٹی کو اور سب لوگوں کو، میڈیا کو مطلع کریں گے۔ بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب آپ کا، بہت بہت شکریہ مظہر عباس صاحب آپ کا۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات گے اس وقت جو کرائسس نیا مڈل ایسٹ میں نظر آ رہا ہے ترکی اور سیریا کے حوالے سے۔ اسٹے ود اس۔
United States of America wants Turkey to stop the invasion, to implement an immediate ceasefire, and to begin to negotiate with Kurdish forces in Syria to bring an end to the violence. The President signed an executive order implementing a new range of sanctions against Turkey. वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे मिडल ईस्ट की, जहां लगता है कि एक नया क्राइसिस जो है वो उभर के सामने आ रहा है। अमेरिका ने सीरिया के नॉर्दर्न एरियाज से, जहां कुर्द जो हैं वो काफ़ी कसरत में होते हैं, वहाँ से अपनी फोर्सेस जो हैं वो विदड्रॉ कर ली हैं। दूसरी तरफ तुर्की ने अपनी फोर्सेस जो है वो इस एरिया के अंदर भेज दी हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि यहाँ एक सेफ जोन क्रिएट हो। इस इलाके के अंदर ज़्यादातर डोमिनेट करते थे कुर्द, जो ऑब्वियसली अमेरिकन फोर्सेस के साथ मिल के दाइश के ख़िलाफ़ एक हद तक यहाँ स्ट्रगल करते रहे और काफ़ी हद तक उन्होंने दाइश को पीछे भी पुश किया है। मगर क्योंकि उनका ताल्लुक तुर्की कुर्द पार्टी से है, जिनको अर्दोगान जो हैं वो टेररिस्ट फोर्सेस बुलाते हैं, इसलिए अब तुर्की की तरफ से यहाँ फोर्सेस भेज दी गई हैं, जिस पे एक सख्त रद्द अमल आया है अमेरिका का। हम इस इशू पे बात करेंगे हम अब्दुल शकूर साहब से, जो एक पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं मगर ही इज़ बेस्ड इन टर्की और वहाँ TRT चैनल के साथ वो वाबस्ता है। वेलकम टू द शो सर। जी शुक्रिया। जी अब्दुल शकूर साहब, आपसे हम ये पूछेंगे कि ये कितनी जो एक मूव है आउट ऑफ द ब्लू आई है, क्योंकि शायद जो तुर्की की हुकूमत थी वो तो काफी अरसे से ये प्लान कर रही थी इस तरह की कोई बात। जी बिल्कुल, इससे पहले भी 2 ऑपरेशन हो चुके हैं, ऑलिव ब्रांच के नाम से और उसके बाद यूफ्रेटिस शील्ड के नाम से एक ऑपरेशन हुआ। ये तीसरा ऑपरेशन है जिसको पीस स्प्रिंग या चश्मा यामन का नाम दिया गया है। और तुर्की ये समझता है कि जो PKK एक पार्टी है जो जिसको ना सिर्फ आपने कहा एर्दोआन बल्कि प्रेसिडेंट एर्दोआन, बल्कि उसके साथ साथ US और यूनाइटेड नेशंस जो है वो भी उनको टेररिस्ट लिस्ट के ऊपर डाल चुके हैं। और वो टर्की के अंदर बहुत सी ऐसी कार्रवाइयों में, दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलविस रहे हैं, जिसमें सैकड़ों लोग अपनी जानों से गए हैं। और वहाँ पे YPG उसकी जो शाख है वो ये समझती है तुर्की हुकूमत के वो असल में PKK उनसे मदद लेती है, और अगर उन्होंने उनको ये अलाउ किया कि वो बॉर्डर की उस साइड पे जहाँ पे असद हुकूमत का कंट्रोल नहीं है, वहाँ पे अगर कोई इस तरह की इजाज़त देंगे उनको, तो टर्की को एक ऐसा ख़तरा हमेशा के लिए लाहक रहेगा कि जहाँ से टर्की को जिससे निमटने के लिए शायद मुश्किलात का सामना करना पड़े बाद में। शकूर साहब, तो ये बताएं कि क्या जो तुर्की की हुकूमत है इसके में कोई इसने कुछ प्लानिंग की है कि ये ऑपरेशन या जो इन्वेजन है ये कितना लंबा होगा, और इज इट गोइंग टू बी समथिंग इनडेफिनिट? देखिए, ये डिपेंड करता है कि किस किस्म की रेजिस्टेंस होती है। आज ये ऑपरेशन 7वें रोज में दाखिल हो चुका है और तुर्की का ये दावा है कि उन्होंने 2 शहरों के अलावा सर रेजिस्टेंस तो आएगी ना, जब भी किसी और मुल्क के अंदर इन्वेजन होती है तो फिर रेजिस्टेंस तो आती है। अमेरिका का इराक के अंदर और अफगानिस्तान के अंदर भी यही तजुर्बा रहा है। जब भी आप किसी जो भी फोर्सेस हो वो किसी दूसरे मुल्क के अंदर जब जाती हैं तो फिर आगे से तो रेजिस्टेंस आता है। देखिए, यहाँ पे वो जो इस मुल्क की जो डेफिनेशन आप दे रही हैं शायद वो यहाँ पे उस तरह से पूरी नहीं उतरती, क्योंकि ये इलाका जो है ये असद के पास तो नहीं है। बल्कि आज की जो अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि मनबिज जो शहर है वहाँ पे कुर्दों ने असद को जो है असद रजीम उसको कंट्रोल दे दिया है कि आप आएँ और उनके साथ एक डील कर लिए कि टर्की के ऑफेंसिव में आप हमारे खिलाफ जो है वो खड़े हों। और रशिया ने भी कहा है कि वो वहाँ पे जो बशार अल असद की फोर्सेज हैं वो मनबीज में आ गई हैं। तो ये जो वार थिएटर आपको बज़ाहिर शायद सीधा लग रहा है, ये खासा उलझा हुआ है। और जहाँ रेजिस्टेंस की बात हो रही है वो रेजिस्टेंस सिर्फ कुर्दों की तरफ से नहीं है, क्योंकि कुर्द तो शायद नेटो की जो दूसरी बड़ी फौज है तुर्की की उसके सामने ज़्यादा देर मुज़ाहमत ना कर सकते। मुज़ाहमत से यहाँ पे आप एक उसको बड़े पैराए में लीजिए कि क्या उनका साथ देने के लिए क्या USS ने जो ट्रुप्स विड्रॉ किए हैं उनकी क्या सिचुएशन होती है। जो दूसरे आज सलामती कौंसिल का इजलास भी इस मामले के ऊपर बुलाया गया है। 5 यूरोपीय यूनियन के जो मेंबर हैं सलामती कौंसिल में, उन्होंने एक इजलास बुलवा लिया जो कि कल इस मामले के ऊपर यानी बरोज बुध इसको डिस्कस करेगा। तो बहुत सारे डायनामिक्स हैं, उनको देखना पड़ेगा। तो वो इस चीज़ का तयन करेंगे कि ये ऑपरेशन जल्दी ख़त्म होगा या इसमें कुछ मज़ीद वक्त लगेगा। बहुत बहुत अब्दुल शकूर साहब आपका, आपने हमसे बात की। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।